वो ज़माने गए जब सब कुछ पर्दों के पीछे छुपा रहता था। अब कठपुतलियों के खेल नहीं खेले जा सकते। सारी फैक्ट्रियां उसके पास हैं, ये शायद फैक्ट्री भी नहीं लगा ली होगी। नवाज शरीफ के ऊपर जो चार्जेस हैं करप्शन, उन्होंने बहुत बड़ा झूठ बोला कि जी मेरे ऊपर कोई करप्शन का चार्ज ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। गुज़श्ता रोज़ यानी गुजरे हुए दिन वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ JIT के सामने पेश हुए थे और आने वाले कल यानी टुमारो पंजाब के वज़ीर आला मियाँ शहबाज शरीफ JIT के सामने पेश होंगे। कॉन्टेक्स्ट एक ही है और कॉन्टेक्स्ट है पनामा केस का कि जो इनके एसेट्स थे, जो इनकी पैसा सरमाया बाहर था, मनी ट्रेल दिखानी थी, सारा उसी के हवाले से है। और आज इमरान खान ने तो कुछ कस्मों की बात भी कर दी। दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने वज़ीर आज़म की गुज़श्ता रोज़ की बात को दोहराया और कहा कि उन्हें मालूम है, यानी लीडर ऑफ दी अपोजिशन कौमी असम्बली में सैयद खुर्शीद शाह साहब जानते हैं कि नाचने वाले कौन हैं और नचाने वाले कौन हैं, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा था कि अब वो दौर गुजर गए। ये हमारे मौज़ूआत हैं। मेहमानों का मैं तारुफ करा देता हूँ। ख़ुसूसी तौर पर हमने दावत दी है तर्जमान हुकूमत पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ ले आए। नाज़रीन, मुझे ज्वाइन किया है PTI के रुकन कौमी असम्बली, उनके मरकज़ी रहनुमा जो कम्युनिकेशन वाली कमेटी है उसमें बैठते हैं, अली मोहम्मद खान साहब। बहुत शुक्रिया अली खान, आपने वक्त दिया। हमें ज्वाइन करेंगे कराची से MQM के रुकन कौमी असम्बली MQM पाकिस्तान के साजिद अहमद साहब और थोड़ी देर में पीपल्स पार्टी की पलवा शाह खान साहब अभी हमारे साथ होंगी। बहुत शुक्रिया। मैं फिर कहूँगा, कल वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ ने JIT के पेश होना है, सामने जाना है, वो जा रहे हैं। आप हुकूमत पंजाब के तर्जमान हैं। स्पेशली हमने आज आपको रिक्वेस्ट की, मियाँ शहबाज शरीफ के हवाले से राना सनाउल्लाह ने पहले कहा कि जी JIT उनको बुलाए, उनके पास अहम इंफॉर्मेशन है। फिर JIT ने मियाँ शहबाज शरीफ को बुला लिया। क्या स्ट्रेटजी लेके जा रहे हैं उधर? शुक्रिया भाई साहब, बहुत मेहरबानी, आपने वक्त दिया। देखें, ये तो स्ट्रेटजी तो उनके पास है कि वो सवालात क्या करते हैं। हमारा तो ये बिल्कुल रिजॉल्व है कि जो भी कॉल होगी JIT की, कॉल अप नोटिस है, ये समन नहीं है। देयर इज अ डिस्टिंक्शन इन दैट, फर्क है ये। मियां नवाज शरीफ को भी जो नोटिस है वो भी कॉल अप नोटिस था, लिहाजा ये सादा जबान में पता नहीं वो क्या फर्क होता है, लेकिन कल उनसे भी सवालात किए गए और इसी तरह से इनसे भी सवालात किए जाएंगे। मैं सर वो थोड़ा फर्क आपके सामने रख देता हूँ कि जब आप किसी को समन करते हैं तो समन के लीगल रीजनिंग और होते हैं, उसका कॉन्सिक्वेंस और होता है। कॉल अप नोटिस के कॉन्सिक्वेंस और होते हैं। आप किसी ऐसे शख्स को कॉल अप करते हैं जो एक्वेंटेड विद द फैक्ट्स ऑफ द केस हो, या जो उस JIT की नज़र में ऐसे हो कि इनके पास वो मालूमात हो सकती हैं जिसे हम अक्यूज नहीं होता। वो यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कल बुलाया, वो क्या कैपेसिटी में बुलाया? कॉल अप नोटिस है। देखें, ये कॉल अप नोटिस की जो इस तरह है जो JIT यूज़ कर रही है, ये नैब के लॉ से इन्होंने लिए। इससे पहले कॉल अप नोटिस किसी इन्वेस्टिगेशन में नहीं होते थे। कल मियाँ शहबाज शरीफ जाएंगे, लेकिन JIT की अपनी स्ट्रेटेजी है। ये तो कुछ जब राना सनाउल्लाह ने कहा कि इनको बुलाएं, इनके पास आपकी हर रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है, कल क्या करेंगे जाके? अच्छा, वो मैंने राना सनाउल्लाह की बात सुनी है। वो मेरा ख्याल है कि शायद जब वो बात कर रहे थे तो हिस्से मज़ा में उन्होंने ये कह दिया कि जैसे चीफ मिनिस्टर क्योंकि बड़ी परफेक्शन से हर बात को देखते हैं, तो जो सवालात हैं अगर चीफ मिनिस्टर को बुलाएंगे, वो एक हमारे जर्नलिस्ट दोस्त ने सवाल किया कि क्या चीफ मिनिस्टर को बुलाया तो नहीं जा रहा, तो उस पर उन्होंने कहा कि अगर बुलाएंगे तो चाहे वो 5 घंटे सवाल करेंगे, ये 7 घंटे जवाब देंगे। ये तो क्या साथ लेके जा रहे हैं? कुछ तो साथ लेके जाएंगे। आप तर्जमान है, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हमें तो भी ये पता नहीं है वो पूछना क्या चाह रहे हैं। क्या वो सिर्फ उसी पे राय में रखेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में एक बात आई थी जिसमें एक रहमान मलिक साहब को भी उन्होंने बुलवाया था, हुदैबिया की पेपर मिल। तो कॉन्टेक्स्ट वो हो सकता है, हुदैबिया पेपर पॉसिबल हो सकता है, पॉसिबल। और इसके लिए क्या तैयारी की है? देखिए, उसमें तो हमारा बड़ा फ्रॉम डे वन क्लियर मौक़िफ़ है कि सुप्रीम कोर्ट ने उसमें जो एक नोट ऑफ क्वेश्चन दिया था, ठीक है, वो सुप्रीम कोर्ट ने ये दिया था कि नैब ने इसकी अपील क्यों नहीं दायर की, ये इस केस को यहाँ पे कंक्लूड क्यों कर दिया। लेकिन इसके साथ उन्होंने कोई स्ट्रिक्चर पास नहीं किया और ना ही उन्होंने हुदैबिया के हवाले से कोई ऐसा पर्टिनेंट जिक्र किया जिसमें ये बात वाज़ेह हो सकती हो कि किस चीज़ पर नुक्ता एतराज़ था। लेकिन बहरहाल
کہ حدیبیہ کے ساتھ ان فلیٹس کی جو تعلق ہے اور جو شہباز شریف صاحب کا تعلق ہو سکتا ہے کہ 96 تک تو شہباز شریف صاحب اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز پہ تھے. 96 کے بعد وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز جب ڈیزالو ہوا تو یہ فلیٹس کی اٹیچمنٹ حدیبیہ کے ساتھ ایک ہائی کورٹ کے ڈیسیجن میں اس کی ڈی اٹیچمنٹ ہوئی آفٹر دا ری پیمنٹ آف دا لون اماؤنٹ ٹو التوفیق. تو اس میں ہمارا موقف پہلے دن سے یہ ہے کہ کولیٹرل کسی کا بھی کسی اور کے لون کے لیے دیا جا سکتا ہے اور یہی ہمارا موقف. چلیں اسی نقطے پر رہیے. پلوشہ خان صاحبہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں, بہت شکریہ. ہم تو کافی دنوں سے بلا رہے تھے, آپ آئی ہیں تو وہ بھی دیر سے آئی ہیں. میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب کل جا رہے ہیں جے آئی ٹی کے سامنے, اور آج میاں صاحب خود کہہ رہے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب کہ جو الزام لگاتے ہیں, جب انہوں نے الزام لگایا لوگوں نے, عوام نے انہیں آئینہ دکھا دیا. الزام تو سب لگاتے ہیں, اور آج کل جو کانٹیکسٹ ہے آپ کو معلوم ہے, حدیبیہ پیپر مل کی بات بھی ہو گئی, لندن فلیٹس کی بات بھی ہو گئی. دیکھیے الزام لگانا صرف بات ادھر آ کے رکی نہیں ہے. اب یہ الزام ایسا نہیں ہے جو کسی نے ان پر لگایا ہو, یہ ایک انٹرنیشنل لیک ہوئی ہے, کمپیوٹر ہیک ہوا, اس کے نتیجے میں یہ معلومات سامنے آ گئیں. اس میں کسی پاکستان کی حد تک کسی کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. لیکن کل میاں شہباز شریف ساتھ تھے جب نواز شریف صاحب گئے, اور نواز شریف صاحب نے کہا کہ کرپشن ورپشن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, بلکہ یہ تو ان کے خاندان کے حسابات کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے. آپ نے بھی سنا, میں نے بھی سنا, اس لیے میں آپ کے سامنے رکھا ہوں. دیکھیے جی, میں تو یہ کہوں گی کہ اس ملک میں اس قسم کے احتساب کی, خیر یہ تو ابھی احتساب اس لیول کا نہیں ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا سیف الرحمان صاحب کے نیچے جو ایک ادارہ تھا ریب, جسے شاید شروع میں کہتے تھے ریجنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو, اور اس میں جس طریقے سے لوگوں کو پکڑ کر بند کیا جاتا تھا, ان کی تذلیل کی جاتی تھی, اس حد تک یہ سب جاری رہا کہ کئی لوگ اپنی جان سے گئے ان کی تحویل میں. اس کی داغ بیل بھی جو ہے اسی پارٹی نے ڈالی, اس قسم کے احتساب کی. اور آپ نے پھر دیکھا کہ اس کے بعد جب مشرف صاحب آئے تو وہی جو ہے ان کے گلے میں توق کی طرح پڑ گیا. لہٰذا یہ جو کچھ بھی ہے اس کے موجد صاحب نے جیل میں وہی احتساب ایکٹ بھی بھجوایا تھا سیف الرحمان کو, یاد ہوگا, یہ تاریخ کی باتیں ہیں. یہ موجد خود ہے, اس کے انوینٹرز یہ خود ہیں, اور اس ملک میں اس قسم کے احتساب کی راہ انہوں نے خود ہموار کی اور دوسروں کو دکھائی. لہٰذا اب تو خیر اس قسم کا احتساب نہیں ہو رہا. اگر ہم اس کو کمپیئر کریں جو لوگوں کے ساتھ ہوتا تھا, جس طریقے سے لوگوں کو اٹھا کے بند کیا جاتا تھا, راتوں کو ان کے گھر میں پولیس گھستی تھی, کیا کیا نہیں ہوتا تھا, آپ کو پتہ ہے, شریف لوگوں کی پگڑیاں اچھلتی تھیں. لیکن جس دن وزیر اعظم صاحب پیش ہوئے ہیں, پرسنلی میں سمجھتی ہوں ایز اے پاکستانی میرے لیے بڑا افسوس کا دن تھا, کیونکہ یہ کل کی بات کر رہی ہیں, گزشتہ روز کی بات ہو رہی ہے. اتنا سب کچھ ہو گیا کہ لگتا ہے پتہ نہیں کون سا دن تھا, گزشتہ روز, کل کی گزرے ہوئے کل کا دن جو تھا وہ مجموعی طور پر میں سمجھتی ہوں ایک بہت افسردہ دن تھا, کیونکہ یہ وزیر اعظم صاحب میاں محمد نواز شریف صرف نہیں ہیں, وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, چیف ایگزیکٹو ہیں. اس کرسی کی ایک اپنی تکریم ہے. بہرحال وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو قانون کے سامنے سر تسلیم خم کیا. اسی نقطے پر رہیے. علی خان, میں آپ کی طرف آؤں گا. گزشتہ روز وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف جے آئی ٹی کے سامنے حاضر ہوئے, پیش ہوئے, جو بھی کہا جائے, اور کل ٹمارو وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف جا رہے ہیں. ترجمان پنجاب حکومت کے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سمن نہیں کیا گیا. آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ پیٹیشنر ہیں, آپ کی پارٹی کی پیٹیشن ہے جے آئی ٹی کے حوالے سے سپریم کورٹ کے پاس, کس کیپیسٹی میں آپ دیکھ رہے ہیں میاں شہباز شریف کو کل جاتے ہوئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو چکا ہے اور لگتا ہے ہمارے گناہ معاف ہونے لگے ہیں, مجھے لگتا ہے. شہباز شریف صاحب کا آنا جو ہے, کیونکہ پاناما لیکس میں ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب کا یا ان کے جو بیٹے ہیں حمزہ صاحب, ان کا تو نام نہیں ہے, اسی لیے میں نے سوال آپ کے سامنے رکھا ہے کہ کانٹیکسٹ کلیئر ہو جائے, آپ انہیں کس کیپیسٹی میں دیکھ رہے ہیں؟ اور جو ہماری مین پیٹیشن تھی جناب میاں محمد نواز شریف صاحب کے خلاف, اس میں بھی شہباز صاحب جو ہیں وہ اس میں ہماری طرف سے ان کو شامل نہیں کیا گیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید جو میاں صاحب کی جو فیملی بزنس ہے
96 میں اور 96-97 میں جب ان کے بیچ میں بٹوارا ہوا یا سیٹلمنٹس ہوئی فیملی کے حساب سے تو شاید وہ معلومات لینے کے لیے اور جو 1999 کی ایک جو کیس ہے یو کے کی جو کراؤن کورٹ ہے اس کے حوالے سے شاید کوئی معلومات ان کو چاہیے ہوں. تو بہرحال جو آپ کی جے آئی ٹی ہے اس کو ہی پتا ہوگا. لیکن شہباز شریف صاحب چونکہ ظاہر ہے میاں صاحب کے بھائی ہیں اور بیسیکلی پنجاب کو وہی کنٹرول کرتے ہیں, بزنس کو بھی ایک زمانے میں ان کا بڑا اس میں رول تھا سارا مل کے, اور حمزہ صاحب تو اب آج بھی بزنس میں وہ انوالو ہیں, تو ظاہر ہے ان کو بزنس ریلیٹڈ ہی کچھ ان کو معلومات چاہیے ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاناما لیکس ہیں, پاناما لیکس کے حوالے سے ان پہ جو الزامات ہیں فیملی کے, ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب اس میں نہیں ہیں, لیکن چونکہ فیملی ایک ہے اور علی خان پھر تو کانٹیکٹ ان کا درست ہوا نا کہ کچھ انفارمیشن مانگے گی جے آئی ٹی, ان سے پرانا حساب مانگے گی. ادھر ہی رہیے. ساجد احمد صاحب السلام علیکم, آپ کی طرف آتا ہوں. جی السلام علیکم. کل میاں نواز شریف جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے اور ہم نے بھی ٹی وی پہ دیکھا, آپ نے بھی دیکھا, حسین نواز بھی تھے, حمزہ شریف بھی تھے, حمزہ شہباز صاحب تھے, پھر کیپٹن صفدر بھی تھے, یہی میاں شہباز شریف بھی ان کے ساتھ تھے. اب آنے والے کل وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف پیش ہو رہے ہیں. جس طرح وہ کہتے ہیں شریف فیملی کے اتنے ممبرز اگر ہوں تو پھر تو وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ پورے خاندان کا احتساب ہو رہا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کے پروگرام میں موجود تمام حاضرین کو السلام علیکم. اچھا, دوسرا یہ کہ بہت خوشائند بات ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کل جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے, لیکن جے آئی ٹی کے پاس جب وہ 3 گھنٹے ان کے پاس ان سے کوئسچن آنسر ہوئے, اس کے بعد جب وہ باہر آئے تو انہوں نے بڑے تاریخی الفاظ ادا کیے. مثال کے طور پر کہ اب پس پردہ جو قوت طاقت ہیں ان کا کھیل ختم ہو گیا ہے, پتلی کا تماشا ختم ہو گیا ہے اور یہ مستقبل میں چل بھی نہیں سکتا ہے. اچھا, یہ تمام چیزیں ہمیں اس وقت یاد آتی ہیں, یہ پاکستان کی تاریخ رہی ہے, پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی تاریخ رہی ہے کہ یہ چیزیں ہمیں اس وقت یاد آتی ہیں کہ جب ہم پر کچھ پڑتی ہے, ہم پر گزرتی ہے, ذاتی طور پر ہم متاثر ہوتے ہیں تو ہمیں ظلم بھی نظر آتا ہے, ہمیں اداروں کی, ہمیں بالکل سمجھ آ رہی ہے آپ کی بات ساجد بھائی, آپ کی بات سمجھ آ رہی ہے, قوتوں کے بارے میں بھی ہمیں نظر آتا ہے. اچھا, لیکن ہم بھول جاتے ہیں جب کسی دوسرے کے ساتھ ہم ظلم و ستم کریں, ناانصافی کریں, زیادتی کریں, پوری قوم کو نوجوانوں کا قتل عام کریں. کراچی میں سب کچھ ہوا, ہم نے دیکھا ہے. اچھا, یہاں کسی کو کچھ نظر کبھی نہیں آتا, یہاں ظلم, زیادتی, ناانصافی کبھی نظر نہیں آتی, لیکن اپنے اوپر ہونے والے ظلم فوری طور پر نظر آ جاتے ہیں. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ کہ بہت اچھی بات ہے کہ وزیر اعظم پاکستان پیش ہوئے جے آئی ٹی کے سامنے, اور پاکستان کے اندر ایک نئی تاریخ اب رقم ہونے جا رہی ہے. یقیناً جب اس جے آئی ٹی کے 2 ماہ مکمل ہوں گے, 2 ماہ بعد جے آئی ٹی کا فیصلہ اس کو سپریم کورٹ میں رکھے گا. سپریم کورٹ اس جے آئی ٹی کے جو بھی انٹروگیشن ہوگی, جو بھی انویسٹیگیشن ہوگی, اس کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرے گی. تو یقیناً کچھ نہ کچھ پاکستان کے منظر میں, سیاسی منظر میں تبدیلیاں آئیں گی. اچھا, نواز شریف صاحب کا یہ کہنا بہت اچھی بات ہے کہ ان کے 3 نسلوں کا حساب ہوا ہے, اور میری پیدائش سے پہلے سے میرا احتساب شروع ہو گیا اور میری 3 نسلوں کا حساب ہوا, میرے بچوں تک احتساب کیا گیا ہے. ہاں بالکل. اچھا, اب ہمارا سوال بھی یہ ہے, لوگوں کا, قوم کا سوال بھی ہے, قوم بھی یہ سوچتی ہے کہ ٹھیک ہے, اگر آپ کی 3 نسلوں کا حساب کتاب ہو رہا ہے یہاں پر, تو آپ کی 3 نسلوں نے ہی تو پاکستان کے اندر حکمرانی کی ہے. پاکستان میں آج 3ری 4تھی مرتبہ وزیر اعظم پاکستان بنے ہیں. یقیناً وزیر اعظم بننے سے پہلے آپ کچھ اور تھے, کچھ آپ کی یہ مالی حیثیت نہیں تھی, اور آج جو کچھ اور ہے. بالکل اس طرح سے ہمیں یاد ہے پوائنٹ ٹیکن ساجد بھائی, پوائنٹ ویل ٹیکن. ادھر ہی رکیے ناظرین, بات چیت ہم آگے بڑھائیں گے, لیکن بریک کا وقت ہوا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, ابھی ساجد احمد صاحب بھی وہی بات کر رہے تھے کہ وزیر اعظم نے پتلیوں کی بات کی, ناچنے کی بات کی. آج لیڈر آف دی اپوزیشن سید خورشید شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کو معلوم ہے ناچنے والے کون ہیں اور نچانے والے کون ہیں. ذرا یہ نقطہ ہم ڈسکس کریں گے ملکی سیاست کے حوالے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام روبرو دیکھ رہے ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے, اور ہم ملک کی تازہ ترین سیاسی صورتحال پر بات کر رہے ہیں. یہ لائیو پروگرام ہے. علی محمد خان, آپ کی طرف آؤں گا. آج عمران خان نے میڈیا سے بات کی, امتیاز صفدر وڑیچ نے جوائننگ دی, آپ کی پارٹی میں وہ آئے, تو عمران خان نے کہا کہ جے آئی ٹی کی شکایات پر
सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वज़ीर आज़म को ओहदे से अलग करने को हुक्म दें। हालांकि जितनी शिकायत JIT ने की, आज अटॉर्नी जनरल ने उनका पॉइंट बाय पॉइंट जवाब दिया। फिर जब नवाज शरीफ कहते हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि कुछ न कुछ कहीं न कहीं से हो रहा है, फिर तो वो ठीक कह रहे हैं जब ओपनली डिमांड आ जाए। नहीं, पता नहीं किधर से क्या हो रहा है, मतलब क्या मतलब है आपका? मतलब ये है कि अटॉर्नी जनरल ने, अली खान आप इतने सादा नहीं है, बहरहाल अब मैं क्वेश्चन रिपीट कर देता हूं, JIT की शिकायत पर, JIT की शिकायत पर इमरान खान ने आज फिर कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आज़म को ओहदे से अलग कर दें, जबकि JIT की शिकायत का अटॉर्नी जनरल ने पहले ही जवाब दे दिया पॉइंट बाय पॉइंट, अभी मंडे को हेयरिंग होनी है। तो फिर प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा क्यों मांगा जा रहा है बार बार? देखिए, अटॉर्नी जनरल का जवाब जो है वो आपका, वो स्टेट के ऑफिसर हैं, हालांकि उनको स्टेट रिप्रेजेंट करना चाहिए, लेकिन वो अपने ओहदे से साफ कर रहे हैं कि नहीं, लेकिन वो बेसिकली मियां साहब की फैमिली को पूरी केस में उन्होंने रिप्रेजेंट किया है। हालांकि जो अटॉर्नी जनरल होता है उसका काम जो है बेसिकली ही इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द स्टेट, ही इज द ऑफिसर ऑफ द कोर्ट। उन्होंने तो मियां साहब का डिफेंस करना है, उन्होंने कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी इस पर अपना कोई राय नहीं दी, कि फैसला दिया, डायरेक्शन नहीं दी, जो JIT ने वहां पे जो रिजर्वेशन दी थी। देखें, एक होती है टिपिकल पॉलिटिकल रिटॉरिक कि मैं कोई बात करूंगा, नून लीग के कोई ऑनरेबल मेंबर कोई और बात करेंगे। एक होती है इंतहाई कंसर्न वाली बात। JIT जो है ये बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है, कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है उसके पीछे, और सुप्रीम कोर्ट ने उनको मैंडेट दिया है। सुप्रीम कोर्ट चाहती तो पहले ही दिन वज़ीर आज़म को अलहदा कर देती। देखिए, पहले दिन हमने कहा था कि मियां साहब के वज़ीर आज़म होते हुए ये जो आपकी JIT है ये प्रॉपर फंक्शन नहीं कर सकेगी, इसके राह में वो रोड अटकाएंगे। और आपने देखा कि जिस तरीके से उसको थ्रेट किया गया, अब आपने मलिक साहब को बुलाया, हर कोई तो नून लीग में मलिक साहब की तरह नहीं है। यहाँ पे तो लोग बच्चों को उन्होंने मारने की धमकियां दी हैं, उन्हें लोगों के चलने पता नहीं क्या क्या, वो कसाई की दुकान, और ये अलहदा इस पे PhD हो सकती है कि किस किस वजीर ने कौन कौन सा थ्रेट किया। तो वो तो साबित हो गया कि जिस तरीके से, चले फिर मलिक साहब भी तो उसी पार्टी से हैं, आप खुद तारीफ कर रहे हैं, मलिक साहब उसी पार्टी से हैं, इनकी तरह के भी लोग होंगे ऑब्वियसली उस पार्टी में, सारे तो एक जैसे नहीं होते। लेकिन आप खुद बड़े बासूल आदमी हैं, आप खुद स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी हैं, सब आपकी पार्टी में भी आप जैसे नहीं हैं। मैं समझता हूँ कि मलिक साहब को तो मैंने कभी थ्रेट करते हुए नहीं देखा, लेकिन उनके कुछ मेहरबान हैं जो करते हैं, जो शाह से ज्यादा शाह के वफादार हैं। लेकिन मैं बात की तरफ वापस आता हूँ कि देखें, JIT ने कहा कि डॉक्यूमेंट्स को टैंपर किया जा रहा है और मिसमैनेज करने की कोशिश की जा रही है, डॉक्यूमेंट्स को पर्च किया जा रहा है और हमें एक्सेस नहीं दिया जा रहा। तो बेसिकली ये ऑब्स्ट्रक्शन टू जस्टिस है, अदर की राह में रुकावट डालने की कोशिश है। और एक और चीज देखें, कल मियां साहब तशरीफ ले गए, कितना आसान था उनके लिए। दो बातें, पहले कि जाके वहां पे डॉक्यूमेंट्स दे जाते हैं जो उनके पास कोई वाजिबानी ट्रेल होता। बाहर आके मियां साहब ने जो तकरीर की है उसमें उन्होंने एक बात की और इशारा उस तरफ दिया कि हम सारा सुप्रीम कोर्ट को दे चुके थे। इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट को जो आपने दिया उसके बाद आपने JIT में कुछ भी नहीं दिया। चले इसी नुक्ते पर रहिए, ये JIT के सामने मटेरियल वाली बात मैं अगले कंपोनेंट में इस पे बात करूंगा। मलिक साहब, वज़ीर आज़म साहब ने कल JIT के सामने पेशी दी, फिर बाहर आए और उन्होंने कहा कि एक और भी बड़ी JIT है, वो अवाम है। आज खुर्शीद शाह साहब ने कहा, अपोजिशन लीडर ने, कि अगर उनको अवाम की तरफ जाना है तो असेंबलियां डिसॉल्व करें कल, बिस्मिल्लाह अवाम की तरफ चले जाएं। इसमें फिर फर्क क्या पड़ता है, हेजिटेशन क्या है, फिर सोचने की बात क्या है? अच्छा देखें, दो बातें बड़ी ज़रूरी हैं शौक साहब। एक तो जो बात आप और अली मोहम्मद खान साहब कर रहे थे, मैं थोड़ी सी उसकी अगर इजाज़त दे तो वजाहत कर। प्लीज़ देखें, अभी जो JIT ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी दरख्वास्त डाली, उन्होंने कहा जी कि सर्टेन डिपार्टमेंट्स, उन्होंने नाम लिए हैं डिपार्टमेंट्स के, कि ये हमें मटेरियल प्रोवाइड करने में पसोपेश से काम ले रहे हैं, हमारे ऑब्स्ट्रक्शन कर रहे हैं हमारे काम के अंदर। अब नॉर्मली ये होता है कि जब अदालत में आप कोई दरख्वास्त देते हैं तो आप स्पेसिफिक एलिगेशन लगाते हैं, जेनेरिक वेग एलिगेशन का जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा SCCP में टेम्परिंग हो रही है रिकॉर्ड की। वो टेम्परिंग के ऊपर एलिज करें ना कि शौकत पराचा कर रहे हैं, कि अहमद खान कर रहे हैं, कि अली मोहम्मद कर रहे हैं, किसी का नाम लें। अब इतनी बड़ी हुकूमत है, वो तो हुकूमत की बात कर रहे हैं। नहीं, हुकूमत के ऊपर ऐसे एलिगेशन जो अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया है,
अटॉर्नी जनरल ने स्पेसिफिक दिए, टू द पॉइंट उन्होंने कहा कि ये जो कह रहे हैं कि ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ द जस्टिस और टेम्परिंग की बात कर रहे हैं, तो ये बताएं कि किससे इनको क्या मतलब है जो नहीं मिला, ठीक है, और उसके मुतालिक ये इल्जाम अपना स्पेसिफिक एलिगेशन लगाए। जेनेरिक बात का मैं जवाब नहीं दे सकता, आई एम नॉट बाउंड टू डू इट। उन्होंने जो अपनी पैरावाइज कमेंट्स की रिप्लाई लिखी है उसमें उन्होंने कहा कि स्पेसिफिक दिखा रहे हैं, पैरावाइज कमेंट्स आपके पास। उसके बाद आगे आ जाएं कि जो कल प्राइम मिनिस्टर ने वहां पर स्टेटमेंट की, तो उसमें भी एक बड़ी थिन लाइन ऑफ डिमार्केशन है। जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर प्राइम मिनिस्टर और उनकी फैमिली का मौक़िफ़ है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको बतौर एविडेंस तस्लीम करने से इनकार किया, मुस्तरद किया। और वो क्यों किया? उसके अंदर अपनी इनहेरेंट इनकैपेसिटेशन थी सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट ना तो ट्रायल कोर्ट का रोल अज्यूम कर सकती थी और ना ही सुप्रीम कोर्ट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी थी। तो उन्होंने ये कहा कि हमें, दो जजेस ने तो कहा कि आउटराइटली इसको हम मुस्तरद करते हैं, ये बिल्कुल इस काबिल भी नहीं है, ये नैरेटिव इस काबिल नहीं है कि इसको हम बतौर शहादत तस्लीम करें, हम इसके ऊपर कोई अगली बात ही नहीं सुनते। 3 जजेस ने कहा कि जो ये कहा गया है ये सन 70 से लेके 2006 से लेके 2017 तक बात जाएगी, तो ये इसके 12 स्टेप्स हैं, इसके मुतल्लिक JIT तहकीक करके दे दे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो आपने भी बात की कल जब बाहर आए, तो उन्होंने आके कहा कि जो मौक़िफ़ हमने सुप्रीम कोर्ट में दिया था वही हमारा मौक़िफ़ है, इधर दे दे। इसी पॉइंट पर रहिए। खुर्शीद शाह साहब ने आज कहा कि हमें मालूम है कि नाच कौन है रहा है और नचा कौन रहा है। क्या ये जो आज जैसे इम्तियाज सफदर वड़ैच भी चले गए आपकी पार्टी को छोड़ के PTI में शामिल हो गए, क्या इसी तरफ इशारा है कि कोई नाचने वाले हैं, कुछ नचाने वाले हैं? ओवरऑल किस इंप्रेशन की बात कर रहे थे? देखिए, ये बात वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, इम्तियाज सफदर वड़ैच के PTI में जाने के पीछे मेरे ख्याल में ऐसा कोई खेल नहीं है, वो उनका अपना एक ज़ाती फ़ैसला है। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस मुल्क के चीफ़ एग्जेक्टिव हैं, वो एक आम MNA नहीं है, और बीइंग ए चीफ़ एग्जेक्टिव उनके नीचे इस मुल्क की तमाम एजेंसीज़ उनके मातहत हैं। और अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहें कि इस किस्म का कोई खेल उनके खिलाफ खेला जा रहा है, लीडर ऑफ दी अपोजिशन ने यही कहा जी। लीडर ऑफ दी अपोजिशन ने तो कहा मुझे मालूम है कौन नचा रहा है और कौन नाच रहा है। देखिए, ये बात तो वज़ीर आज़म ने शुरू की और तो अपोजिशन लीडर ने कह दी जी, उन्होंने जो भी कहा, लेकिन वज़ीर आज़म साहब का ये अब फ़र्ज़ है कि वो अवाम को ये बताएं कि कौन सी कठपुतली की डोर जो है वो किसके हाथ में है, और इस तमाम खेल में कठपुतलियाँ कौन है, किसको उन्होंने कहा कठपुतलियाँ। अब मैं किसी कंटेम्प्ट में नहीं फंसना चाहती, लेकिन ये बड़ी एक ज़ुमानी सी बात है। कह तो दी कंटेम्प्ट की बात करके आपने इशारा तो कर दिया, और क्या रह गया? और किसके लिए कह रहे हैं वो? ये वही JIT है जिसको इन्होंने वेलकम किया था। कल इमरान खान ने, जिसको उन्होंने खुले दिल से कल इमरान खान ने तो वादे तौर पर कहा था कि मियां साहब का इशारा किन की तरफ है। लीडर ऑफ दी अपोजिशन आज देखिए, ये अवाम का फर्ज, अवाम का ये उनका हक है कि नहीं कि उनको बताया जाए कि उनका मैंडेट कौन भाई चुराना चाह रहा है। अगर मियां साहब कहते हैं कि मैंडेट उनको अवाम ने दिया है, वही आखिरी JIT है, वही आखिरी अदालत है, तो मियां साहब बीइंग द चीफ एग्जीक्यूटिव, ये क्या अवाम का हक नहीं है? साजिद भाई की मैं ओपिनियन ले लूं इसी पे। साजिद भाई, वजीर आज़म कह रहे थे कि अवाम के फैसलों को रोंद कर मखसूस एजेंडा चलाने वाली फैक्ट्रियां बंद होनी चाहिए, सफाइयों की बातें हो रही हैं। आप अभी थोड़ी देर पहले इसी तरह की बात कर रहे थे, क्या कहेंगे आप इन फैक्ट्रियों के बारे में? अच्छा, ये फैक्ट्रियां पाकिस्तान में लगती रही हैं। हमें 90 का दौर याद है कि झांगा मांगा के अंदर फैक्ट्री लगी थी। अभी भी आप शिकायत करते हैं ना कि लॉन्ड्री लगी हुई है कराची में, आप अभी शिकायत करते हैं। मैं इसलिए आपसे ये सवाल पूछ रहा हूँ। नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और वज़ीर पाकिस्तान ने भी सही कहा। जब उन पर पड़ी तो उन्होंने कहा कि मखसूस एजेंडे के तहत जो पाकिस्तान में फैक्ट्रियां लगाई जाती है, इससे मुल्क को नुकसान होगा। ऐसा ना हो कि मुस्तकबिल के अंदर मुल्क की सलामती को नुकसान हो। यानी जब अपने ऊपर बात आई तो मुल्क की सलामती की बात आ गई। देखिए, होना ही चाहिए। अगर उसूली सियासत की बात की जाए तो जब एक पार्टी हुकूमत में हो या अपोजिशन के अंदर हो, अच्छा, ज्यादती किसी भी पार्टी को पर की जाए उनके ज़माने में, उनके अंडर में, मिसाल के तौर पर MQM के साथ ज्यादती की गई, तो उस वक्त उनको जो कराची के अंदर भी लॉन्ड्री लगी हुई है अभी तक वो लॉन्ड्री, और उस लॉन्ड्री के तहत मुख्तलिफ क्रिमिनल को बिल्कुल साफ शफाफ होकर निकले वो बाहर और आज इज्जत के साथ रह रहे हैं। अच्छा, हम ये कह रहे हैं
کہ یہ لونڈیاں لگتی رہی پاکستان کے اندر، لیکن جب خود پر پڑتی تو احساس ہوتا ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. جب تک دوسرے پر ہی سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے ظلم زیادتی، اس وقت تک کہا جاتا ہے صحیح ہے، یہ تو ان کی اداروں کی اور جامعات کی لڑائی ہے، ہم کیا کریں، مجبور ہیں، ہم آپ کے خلاف کچھ نہیں کر رہے، آپ کے خلاف تو مخصوص ادارے آپ کے خلاف کارروائی کریں. اس طرح کی یہ باتیں کرتے ہیں. اچھا جب اپنے پر پڑی تو آج آ کر باقاعدہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ جو پتی کا کھیل تماشا لوگ کر رہے ہیں، جو پسے پردہ، جو پردے کے پیچھے لوگ ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ اور کورٹ کو وہ اشارہ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کی طرف، جیڈ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، پاکستان آرمی کی طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں. آج وہ انہوں نے یہ کہا کہ مستقبل میں تو ہوا ہے نا سب کچھ. یہ مثال کے طور پر پیپلز پارٹی گورنمنٹ گرائی گئی، نون لیگ کی گورنمنٹ گرائی گئی نا. اچھا اب وہ یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں ماضی کے اندر یہ ہوا ہے کہ نون لیگ کی گورنمنٹ گرائی گئی، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ گرائی گئی. جس طرح خورشید شاہ نے کہا ہے کہ ہمیں پتہ ہے یہ پتلی کا ناچ نچانے والے کون لوگ ہیں، تو دونوں اس کے عطاب میں رہے نا، دونوں ایک دوسرے کے خلاف کھیلے بھی ہیں، دونوں یوز بھی ہوئے ہیں، ان کے خلاف ایک دوسرے کے خلاف یوٹیلائز بھی ہوئے ہیں اور استعمال بھی ہوئے ہیں. تو خورشید شاہ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے، اسی نقطے پہ رہیے ساجد نون لیگ بھی ان کے خلاف کھیلی. ساجد احمد صاحب ادھر ہی رہیے، مجھے بار بار میں ایک بات کہوں گا، میں ایک بات اور کہوں گا. دیکھیں ہونا یہ چاہیے یا تو اس لانڈری جو لانڈری بناتے ہیں لوگ یا فیکٹری لگا رہے ہیں ان کے خلاف سب ایک ہو جائیں اور نکل آئے روڈوں پر، ٹھیک ہے نا، یا تو پھر اصولی سیاست کرے پاکستان کے اندر کہ اگر کسی ایک کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی تو سب ایک طرف کھڑے ہوں گے، اور کسی ایک کے ساتھ بھی ناانصافی ہوگی اس صورت میں سب ایک طرف کھڑے ہوں گے. اگر اپنے آپ کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی آپ کے ساتھ کوئی نون کے ساتھ میں بتاؤں مجھے بریک لینا ہے. اچھا بریک کے بعد میرے پاس دوبارہ ساجد بھائی بریک کا وقت ہوا ہے، بریک لیتے ہیں، لیکن بڑی بات آپ کر رہے ہیں، وہ اشاروں کے نایوں میں بات ہو جاتی ہے اور کہتے ہیں کہ سب ان کے خلاف نکل آئے، وہ کون ہے یہ ذرا بتا دیا جاتا تو بہتر ہوتا. بہرحال بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد ہم انہی امور کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام روبرو آپ دیکھ رہے ہیں لائیو اسلام آباد اسٹوڈیو سے، اور ہم بات چیت کر رہے ہیں ملک کی تازہ ترین سیاسی صورتحال کے حوالے سے. آج عمران خان نے ایک بات کی جو ہماری روایات کے مطابق بھی ہے، اس میں کوئی اچھمبے کی بات. انہوں نے کہا یہ اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم اٹھائیں، یہ چین کے حوالے سے، منی ٹریل کے حوالے سے، تو کیس ختم ہو جاتا ہے. اگر مقامی روایات کے مطابق ختم ہو رہا ہے تو اتنا لمبا سفر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں دیکھیں، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی جو سارا سلسلہ سپریم کورٹ نے لیا ہے اس میں دو پہلو ہیں. ہمارا موقف تو پہلے دن سے یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی اور جے آئی ٹی کی پروسیڈنگ میں پرائم منسٹر کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ اگر یہ فیئرنیس کے ساتھ چیزیں چلتی ہیں تو وہ اپنے موقف کو ایک پراپر طریقے سے سامنے رکھیں، اور جو ان کا موقف ہے اگر وہ درست ہے اور وہ سپریم کورٹ کے پاس جب جانا ہے تو ایک پبلک اسکروٹنی کی صورت میں جانا ہے. سپریم کورٹ کے اندر تو کوئی کلوز ڈور نہیں ہونا. جو بھی انویسٹیگیشن آنی ہے سپریم کورٹ کے سامنے لیگل پروسیس، لائرز ڈیو پروسیس آف لا ہے. تو جب وہ چیزیں سامنے جائیں گی، کرسٹلائز ہوں گی، جس کا قسموں کی ضرورت نہیں، جس کا جو موقف ہے، بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھانے کی ضرورت نہیں. دیکھیں میں شوق صاحب سے عرض کروں کہ اس وقت جو صورتحال ہے یہ اتنی زیادہ ٹینس ہو، اتنی زیادہ پولرائزیشن ہے. ہم تو یہ عمران خان صاحب کی پارٹی سے بھی کہیں گے، آپ ذرا اٹھائیں سوشل میڈیا، واٹ از ہیپننگ. خیر ٹیمپریچر تو بہت ہے، اسی پہ کو کم کریں. پلوشہ خان صاحبہ، آج عمران خان نے پھر کہا کہ نواز شریف اور آصف زرداری جب تک ہیں چوری نہیں رکے گی، بلکہ وہ تو کہہ رہے تھے کہ آصف زرداری کی ڈرائی کلیننگ بہت مشکل ہے. یہ ٹارگٹ تو آپ کی پارٹی ابھی بھی ہے. جتنے جو ان کے ماننے والے ان کی ڈرائی کلیننگ تو بہت اچھی ہو رہی ہے، لہٰذا اس بات پہ انہیں خوش ہونا چاہیے. آصف زرداری صاحب یعنی جو ساجد احمد شکایت کر رہے تھے وہی آپ کی شکایت نہیں، میں آپ کی پارٹی کی وہی شکایت نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ تو ہوگا نہیں کہ آصف زرداری صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کریں کہ انہیں اپنی جماعت میں لیں، لہٰذا ان کی ڈرائی کلیننگ کی فکر جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. وہ جیسے بھی ہیں انہوں نے اپنی جماعت کو لیڈ کرنا ہے، ان کو تو ان کی فکر ہونی چاہیے جو ان کی طرف گئے ہیں. خیر انہوں نے لیے ہیں، جیسے بھی لیے ہیں ان کو مبارک ہو، اور جو یہ چاہتے ہیں ان سے حاصل کرنا وہ انہیں حاصل ہو جائے، اچھی بات ہے. یہاں اور لوگوں کی جگہ بن جائے گی، یہ تو ایک سسٹم ہے، اس میں ایسا نہیں ہے. جی بالکل آتے رہیں گے اور بنتی رہیں گی. علی محمد خان صاحب، قطری شہزادے نے اب کہہ دیا، آپ نے آج پڑھا ہوگا، اس نے کہا جی میرے پاس آئے جے آئی ٹی، میں سارے ثبوت ان کو دوں گا، جو میں نے خط لکھا تھا میں ہر چیز پروف کروں گا.
मनी ट्रेल आज भी इमरान खान कह रहे थे कि बताया जाए पैसा कहां कहां से होता हुआ कहां गया। अगर कतरी शहजादा बता देता है, प्रिंस हमद बिन कासिम बता देता है, फिर तो केस खुद ब खुद खत्म हो जाएगा, कस्में उठवाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। राजा साहब, ये कतरी शहजादे की क्या बात है। कतरी शहजादा वैसे ही जो है ना छलांग मार के बीच में आ जाता है जिस तरह सुल्तान राई मरहूम आ जाए। भाई शहजादा है, पलवशा कह रही है शहजादा है ना। लेकिन मैं इस बात से एग्री नहीं करता कि कतरी शहजादा जो जासिम साहब हैं, हमाद बिन जासिम साहब, उनके किसी बयान से या उनकी स्टेटमेंट से कोई बहुत ही डिसाइसिव आएगा, कोई ट्विस्ट इसमें आएगा। जेआईटी तो जाने वाली है दोहा, जेआईटी प्लान कर रही है दोहा दोहा तो चली जाएगी वापस, कैसे क्या गारंटी है? डॉक्टर साहब, मुझे लग रहा है जितने शौक से आप बता रहे हैं आपका भी बड़ा जी कर रहा है दोहा जाने को। साथ में ही उम्र भी है। नहीं फिलहाल तो जेआईटी जाए ना, फिलहाल तो ये सैर सपाटे करे। पहले भी सैफुर रहमान भी बहुत सैरें किया करता था। आज खुर्शीद शाह ने कहा कि 90 करोड़ रुपए खर्च हुए थे बीबी के पीछे जाने से, 90 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। मैं कह रहा हूँ इकट्ठे दोनों भाई जाके उम्रा भी कराएंगे। अच्छा बात यह है, क्योंकि ये कहानी चलती रहेगी। अल्लाह मुबारक है। अच्छा बात यह है कि ये जो कतरी शहजादा है उसका जो खत है, उसका खत ये है, उसमें वो फरमाता है कि मैंने सुना, मुझे बताया गया, मेरे इल्म में लाया गया। वो ही नहीं कह रहा कि मैंने देखा, मैंने सुना, मेरे सामने हुआ। सवाल ये है कि वो अगर बयान दे भी दे, सुप्रीम कोर्ट इसको कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 और एविडेंस एक्ट के तहत वो देखेगी, जांचेगी कि उसकी बात में कोई दम भी है कि नहीं। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ ये अच्छा एक मूव है कि अगर जेआईटी वहां पे जाती है, अच्छी मूव है। इसी नुक्ते पे रहिए, आगे चलेगा, इसी नुक्ते पे रहिए, अच्छी मूव है ताकि इंसाफ के तकादे तमाम पीसेस को पिक करके सामने लाए जा सकें। आपकी तरफ आऊंगा साजिद भाई। इसी कतरी शहजादे ने एक और बात भी की और बड़ी इंपॉर्टेंट है। जब ये पाकिस्तान में ये क्रिटिसाइज हुआ कि वजीर आजम ने अपनी तकरीर में कुछ कहा, वजीर आजम ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कुछ कहा, कतरी शहजादे का आज मौक़िफ़ आया कि चूंकि मैं उनका बिजनेस पार्टनर था, बिजनेस इथिक्स के मुताबिक वो हर चीज नहीं बता सकते थे, जेआईटी मेरे सामने आए तो मैं सब कुछ बताऊंगा। तो क्या वजीर आजम की मुश्किलात कम हो जाएंगी फिर जब कतरी शहजादा इन्हीं लाइन पे बातें करता है? मैं ये समझता हूँ कि हमाद बिन जास का, आज मैंने स्टेटमेंट पूरा पढ़ा है, उसने उनको क्लियर चिट दे दी, एक ना क्लीन चिट दे दी है नवाज शरीफ साहब को। और अगर जेआईटी के मेंबरान जाते हैं वहाँ पर दोहा जाकर और उनसे इंट्रोगेट करते हैं चीज़ों को के हवाले से, जेआईटी के हवाले से, पानामा केस के हवाले से, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि उनको बिल्कुल कतरी शहजादा क्लीन चिट देगा। और स्टेटमेंट के जरिए उन्होंने दे भी दी है कि नवाज शरीफ एक साफ सुथरे आदमी हैं, शरीफ आदमी हैं, उन पर जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं ऐसे बिजनेसमैन पर, वो बहुत बड़ा अलमिया है, जुल्म ज्यादती मेरे ख्याल में। अब हमें किसी एक टर्न पर, किसी एक पॉइंट पर जाकर